Assalamu alaikum students, welcome to week number 10 and this is video number 2. अच्छा जी, हम बात कर रहे थे ERP कंपोनेंट्स की। तो उसमें हमने सबसे पहले देखा हार्डवेयर रिसोर्सेज को और हार्डवेयर कंपोनेंट को हमने देखा, जिसको हमने सर्वर, क्लाइंट और पेरिफेरल में डिवाइड किया। अच्छा जी, ये आपको एक डायग्राम नज़र आता होगा। ये जो हमारे पास डायग्राम है बेसिकली एक टिपिकल आर्किटेक्चर को रिप्रेजेंट कर रहा है। और यहाँ पर अगर आप देखें तो यहाँ पर आपको मुख्तलिफ लेयर्स नज़र आती होंगी। सबसे पहली जो लेयर है, अगर माउस का पॉइंटर देखें तो ये जो है आपके पास ये आपके पास आ रहा है जी, बॉर्डर गेटवे राउटर। दिस इज़ द फर्स्ट लेयर जहाँ से आपकी जो ऑर्गेनाइजेशन है इट इज़ इंटरेक्टिंग विद अदर बिजनेस साइट्स एंड विद अदर ऑफिसेज। एंड हियर हमारे पास क्या है, इंटरनेट की मदद से यानी ओवर द नेटवर्क हम इसी से कम्युनिकेट कर रहे हैं। बॉर्डर गेटवे या बॉर्डर राउटर के बारे में आपको पता होगा, आपने इसे कम्युनिकेशन नेटवर्क्स में भी पढ़ा होगा, जहाँ से हमारे पास दैट इज़ द एंड ऑफ योर ऑर्गेनाइजेशन और यहाँ से फिर हमारी ऑर्गेनाइजेशन बाहर के नेटवर्क से कनेक्ट होती है। फिर आपके पास यहाँ पर आप देखें ये आपके पास DMZ सर्वर है। DMZ बेसिकली डीमिलिटराइज्ड जोन सर्वर्स होते हैं। ये आपके पास आपकी ऑर्गेनाइजेशन का वो सर्वर होता है जो फिर फर्दर इंटरेक्ट करता है आपकी आउटर जो आपके पास होती हैं, क्या कहते हैं, आउटर एंटरप्राइज से आउटर जो प्रेमिसेस होती हैं या जो आपकी इंटरप्राइज से बाहर या ऑर्गेनाइजेशन से बाहर डेटा जाता है वो थ्रू DMZ जाता है। अच्छा, DMZ के बारे में मैं थोड़ी बहुत और आपको डिटेल आपके साथ शेयर करता हूँ। DMZ सर्वर जो है आपके पास एज अ वेब सर्वर भी यूज़ हो सकता है, एज अ मेल सर्वर भी यूज़ हो सकता है। यानी बेसिकली जो आपने सर्विसेज देनी है ओवर द इंटरनेट, जो आपके पास पब्लिक साइट होगी, एक तो आपकी ऑर्गेनाइजेशन की इनर साइट होगी जो आपके पास पब्लिक साइट होगी, उस पर आपको मुख्तलिफ़ किस्म की सर्विसेज देने के लिए आप DMZ सर्वर आप इस्तेमाल कर सकते हैं। वो वॉइस ओवर IP भी हो सकता है, VPN भी हो सकता है। और यहाँ पर अगर आप देखें, यहाँ पर आप लोड बैलेंसर जो होता है बेसिकली आपकी जो ऑर्गेनाइजेशन का नेटवर्क का लोड होता है उसको बैलेंस करने में इस्तेमाल होता है। क्योंकि अगर आप एक ही रूट से आप तमाम डेटा भेजते रहेंगे तो आपके पास क्या होगा, उसी जो रूट है उस पर आपके पास डेटा आपके पास ज़्यादा होगा। तो बेहतर ये होता है कि आप मुख्तलिफ रूट से डेटा भेजें ताकि आपके पास लोड बैलेंसिंग हो। फिर आपके पास यहाँ पर नेटवर्क अटैच स्टोरेज है। ओवर द नेटवर्क जो आपने स्टोरेज करनी होती है जैसे रेट वगैरह होता है। फिर आपके पास प्रिंट सर्वर है, रिपोर्टिंग है, इंटरफेस है। ये आपके पास वो मल्टीपल वेब सर्वर्स हैं जिधर आपके पास मुख्तलिफ इंटरफेसेस कनेक्ट हैं। आपको याद होगा जब हम बात कर रहे थे, किसकी बात कर रहे थे, हम अपने ERP आर्किटेक्चर की बात कर रहे थे। तो चैप्टर नंबर 3 की मैं बात कर रहा हूँ। तो वहाँ पर हमने देखा था कि आपके पास वेब सर्वर इज़ द फर्स्ट लेयर ऑफ इंटरेक्शन। तो अगर आप वो देखें तो आपके पास वेब सर्वर्स यहाँ पर आ रहे हैं। अच्छा, फिर आप यहाँ देखें ये थ्रू नेटवर्क आपके पास एप्लीकेशन फायरवॉल है। ये जो आपके पास ये पेरीमीटर फायरवॉल है दैट इज़ द फर्स्ट स्टेप जहाँ पर आपके पास क्या जाता है, आपको चेक किया जाता है, आपके पास कम्युनिकेशन को चेक किया जाता है। फिर आपके पास आ जाती है एप्लीकेशन फायरवॉल। एप्लीकेशन फायरवॉल आपको याद होगा जब आपके पास वेब सर्वर से कम्युनिकेशन होती थी टूवर्ड्स द एप्लीकेशन सर्वर, तो वहाँ पर आपके पास हमने कहा था कि हमारे पास यहाँ पर सिक्योरिटी की रिक्वायरमेंट और वहाँ पर हम प्रॉपर सिक्योरिटी ऐड करते थे। तो बेसिकली ये वो आपके पास फायरवॉल है या आपके पास सिक्योर नेटवर्क है। यहाँ पर अगर आप देखें, यहाँ पर आपके पास एप्लीकेशन सर्वर्स हैं जहाँ पर आपके पास वो तमाम की तमाम जो एप्लीकेशन आपकी बनाई गई हैं, जहाँ पर आपको सर्विसेज दे रही हैं, जहाँ पर आपका डेटा प्रोसेस हो रहा है, जहाँ पर आपके बिजनेस रूल्स डिफाइन हुए हैं, वो यहाँ पर है। फिर यहाँ पर आपके पास जो नेक्स्ट हमारे पास लेयर आती थी, आपको याद थी, वो डेटा लेयर थी। और यहाँ पर आपके पास क्या था, आपके पास डेटाबेस सर्वर है, ठीक है। यहाँ पर बैच स्केजुलर है, आपके पास रिपोर्टिंग है, प्रोडक्शन है। बैच आपके पास रिपीटेड जॉब्स होती हैं जो आपने करनी होती हैं, वो उसमें आप उसकी स्केजुलिंग भी कर सकते हैं। कि ठीक होगी, हम आगे जाके इसको डिस्कस करेंगे। थर्ड पार्टी टूल्स जो हैं, जहाँ पर आपके पास एंटरप्राइज सिस्टम आपको कुछ सर्विसेज नहीं दे सकता या आपको कुछ एडिशनल फीचर्स चाहिए होते हैं, तो फिर आप एक तो आप हो गए, फिर आपके साथ एक वेंडर हो गया। अगर आपकी ये तमाम चीज़ें आपकी वेंडर आपको प्रोवाइड नहीं कर रहा तो देन यू हैव टू गो फॉर द थर्ड पार्टी। इस चैप्टर में हम थर्ड पार्टी को भी डिटेल में डिस्कस देखेंगे करेंगे। फिर आपके पास जो इन हाउस यानी इनसाइड द ऑर्गेनाइजेशन ट्रेनिंग है उसके बारे में हो रही है, जो आपकी डेवलपमेंट है उसके बारे में हो रही है। सो बेसिकली अगर आप ये देखें तो यहाँ पर आपको सर्वर्स भी नज़र आएंगे, यहाँ पर आपको क्लाइंट्स भी नज़र आएंगे, ये आपके पास क्लाइंट्स हैं। फिर आपके पास यहाँ पर आपको क्या है, पेरिफेरल्स भी नज़र आ रहे हैं, ये नेटवर्क डिवाइसेस भी नज़र आ रही हैं, फायरवॉल्स भी नज़र आ रहे हैं, कम्युनिकेशन होता हुआ भी नज़र आ रहा है। तो ये आपके पास एक आर्किटेक्चर है जो यहाँ पर डिस्कस किया गया है। नाउ वी मूव टू द नेक्स्ट स्लाइड।
ٹھیک ٹھیک. اچھا جی، ہارڈ ویئر کے بعد جو ہمارا سیکنڈ کمپوننٹ آتا ہے وہ آپ کے پاس آ جاتے ہیں سافٹ ویئر آ جاتے ہیں. جب ہم سافٹ ویئر کی بات کرتے ہیں تو بیسکلی ہم یہ کہتے ہیں کہ اٹس اے سیٹ آف انسٹرکشنز. ٹھیک ہے، یہاں پر بڑی اچھی ڈیفینیشن لکھی ہوئی ہے. دا ٹریڈیشنل ڈیفینیشن آف سافٹ ویئر از اے سیٹ آف آپریٹنگ instructions and logic called program that control and direct the computer hardware to perform its function. The more contemporary definition also includes the information processing and instructions called procedures. تو یہاں پر آپ دیکھیں کہ ہمارے پاس جو سافٹ ویئر ہے وہ تمام چیزیں ہمارے ہارڈ ویئر سے کام کروائے گا. جو ہماری ریکوائرمنٹ ہے وہ ہمارا تھرو سافٹ ویئر ہی پوری ہوں گی. اچھا، اب آگے اگر ہم دیکھیں تو ہمارے پاس سافٹ ویئر کی جو کی کمپوننٹس ہیں اس میں سب سے پہلے آ جاتے ہیں سسٹم سافٹ ویئر آ جاتے ہیں. سسٹم سافٹ ویئر بیسکلی آپ کے پاس آپ کا آپریٹنگ سسٹم آ جاتا ہے. ٹھیک ہو گیا. ہمارے پاس کوئی بھی اپلیکیشن رن ہو تو اس کے لیے پلیٹ فارم بہت ضروری ہے، اور وہ جو اپلیکیشن ہے وہ کس طرح آپ کے ہارڈ ویئر ریسورسز کو استعمال کرے گی، اس میں ہمارے پاس آپریٹنگ سسٹم ایک کی رول پلے کرتا ہے. ہمارے پاس جب آپ ای آر پی کی بات کرتے ہیں تو آپ کے پاس کچھ ایسے انٹرپرائز سسٹمز ہیں جو آپ کے پاس کسی بھی آپریٹنگ سسٹم پر آپریٹ ہو سکتے ہیں یا ایگزیکیوٹ ہو سکتے ہیں. لیکن دے آر سرٹن kind of ERPs which require certain specific type of operating systems. جیسے آپ کے پاس آگے جا کے ہم ڈیٹا بیسز کو بھی دیکھیں گے تو ہمارے پاس جیسے مائکروسافٹ ہے تو اس کے لیے ونڈو سرور ہونا ضروری ہے. سملرلی تو ہمارے پاس جو سیکنڈ کی کمپوننٹ ہے دیٹ از ڈیٹا بیس مینجمنٹ سسٹم. آپ کو پتہ ہے ڈیٹا بیس مینجمنٹ سسٹم کیا ہوتا ہے، لیکن جب ہم انٹرپرائز سسٹم کے پوائنٹ آف ویو سے بات کرتے ہیں تو ہمارے پاس جو ڈیٹا بیس مینجمنٹ سسٹم ہونا چاہیے وہ ریلائبل ملٹی یوزر ڈیٹا بیس سسٹم ہونا چاہیے، جس میں ہمارے پاس اتھینٹیکیشن ہو سکے، یوزر اتھینٹیکیشن، جہاں پر ہم جو یوزرس ہیں ان کو آتھرائز کر سکیں، ان کے ڈفرینٹ رولز، ان کو کیا کیا پرمیشنز ہیں، ہم کس طرح ہمارے پاس مختلف قسم کے اٹیکس ہوتے ہیں وہ ڈیٹا بیس، ان کی سیکیورٹی کے لیے ہم کیا ہمارے پاس کیا فیچرز ہوں گے اس ڈیٹا بیس ڈی بی ایم ایس میں، اور کیا ہم اس میں انٹروڈیوس کر سکتے ہیں، ہم کہیں کیا سیکورٹی پوائنٹ آف ویو سے نئی ریسٹرکشنز لگا سکتے ہیں. سملرلی ہمارے پاس بیک اپ کا کیا ہے، ہمارے پاس آڈیٹنگ کا کیا میکینزم ہے. تو وہ سارے چیزیں ایک ڈی بی ایم ایس میں ہونی چاہیے، اور ہمارے پاس اگر ایک اچھا ڈی بی ایم ایس ہوگا اور اس میں ہمارے پاس یہ تمام فیچرز ہوں گے تو دیٹ ول بی این آئیڈیل کمپوننٹ فار دا ای آر پی. ٹھیک ہے، ہمارے پاس جیسے میں نے پہلے بھی بات کی آپریٹنگ سسٹم کے پوائنٹ آف ویو سے اپلیکیشن رسپیکٹ ٹو دا اپلیکیشن، ہمارے پاس بہت سارے جو ای آر پی سسٹم ہیں وہ ہمارے پاس ورائٹی آف ڈی بی ایم ایس پہ رن ہو سکتے ہیں. اگر ہم ایس اے پی آر 3 کی بات کریں تو وہ آئی بی ایم کے ڈی بی 2 سے بھی کنیکٹ ہو سکتا ہے، اوریکل سے بھی ہو سکتا ہے، اور مائکروسافٹ سیکول سے بھی ہو سکتا ہے. لیکن جیسے میں نے تھوڑی دیر پہلے بھی کہا تھا کہ ہمارے پاس جو مائکروسافٹ ہے، جو ہمارے پاس ایک مائکروسافٹ کے گریٹ پلینس جو ہے ہمارے پاس مائکروسافٹ کا پروڈکٹ ہے انٹرپرائز سسٹم کے پوائنٹ آف ویو سے، اس کے لیے ہمارے پاس صرف اور صرف مائکروسافٹ سیکول ہی کنیکٹیوٹی پرووائڈ کرتا ہے. سو ہمارے پاس مختلف قسم کی ڈی بی ایم ایس ہیں، اور یہ بھی ہم دیکھتے ہیں کہ ہمارے لیے کون سا کس انٹرپرائز سسٹم کے لیے کون سا ڈی بی ایم ایس ہمارے پاس کنیکٹ ہوگا. اور ایک امپورٹنٹ بات جو آپ نے اپنے مائنڈ میں رکھنی ہے وہ یہ رکھنی ہے کہ ہمارے پاس جو لیگیسی سسٹمز ہیں، اگر ہمارے پاس اس میں ہم ڈیٹا بیس ایسا کوئی یوز کر رہے ہیں جو ہمارے پاس لیگیسی سسٹمز میں بھی ہے، اور ہم نئے جب ہم ای آر پی کیا کرتے ہیں امپلیمنٹ کرتے ہیں اس میں بھی اگر ہم وہی استعمال کریں تو ہمارے لیے کافی کام آسان ہو جائے گا. دین دا لاسٹ کمپوننٹ وی ہیو از اپلیکیشن سافٹ ویئر. اپلیکیشن سافٹ ویئرس وہ یوٹیلیٹیز ہوتی ہیں جو ہمیں ڈیولپمنٹ میں، مانیٹرنگ میں، ای آر پی کے مختلف ماڈیولس کی انٹیگریشن میں ہمیں مدد دیتی ہے. اوور آل یہ ہمارے پاس جو بزنس پروسیسنگ ہوتی ہے یا بزنس رولز ہوتے ہیں یا ہمارے پاس جو ہم آرگنائزیشن میں کام کرتے ہیں اس کی ایفیشنسی کے لیے ہم استعمال کرتے ہیں. ٹھیک ہے، یہ اس کو اگر ہم دیکھیں اس میں ہمیں مختلف قسم کی فیچرز ہمیں یہ اپلیکیشن سافٹ ویئرس دیتے ہیں. جیسے ہمارے پاس پروجیکٹ مینجمنٹ سافٹ ویئرس ہوتے ہیں، ڈیولپمنٹ سافٹ ویئرز ہوتے ہیں، ریموٹ ایکسیس سافٹ ویئرز ہوتے ہیں، آٹومیٹڈ سافٹ ویئرس فار مانیٹرنگ آف سسٹم ٹریفک ہوتے ہیں، وائرس پروٹیکشنز ہوتے ہیں، سسٹم سافٹ ویئر یوٹیلیٹیز ہوتی ہیں. یہ تمام چیزیں جو ہوتی ہیں ہمارے پاس انہانس کرتی ہیں ہمارے ایکسپیرینس کو ایز اے یوزر. تو یہ ہمارے پاس سافٹ ویئر کے کچھ کمپوننٹس ہیں جن کو ہم استعمال کرتے ہیں، اینڈ اوور آل یہ ہمارے پاس جو ایک میجر سافٹ ویئر کمپوننٹ ہے ای آر پی کا اس میں ہمارے پاس شامل ہوتے ہیں. یہاں پر ہم اپنے ویک نمبر 10 کی ویڈیو نمبر 2 کو اینڈ کرتے ہیں. تھینک یو.